अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक न्यूज रूम के साथ मैं हूं सारा इलियास। वफाकी काबीना में तब्दीलियों के बाद बड़ी बैठक आज होगी। वज़ीर आज़म ने बनी गाला में मुशावरती इजलास बुला लिया है। काबीना में रद्दोबदल की वजूहात से आगाह करेंगे। इस बैठक का बाकायदा तौर पर आगाज हो चुका है। अहम मामलात पर वज़ीर आज़म इमरान खान ब्रीफिंग देंगे। कौमी असम्बली और सेनेट के आइंदा इजलासों से मुतालिक हिकमत अमली क्या होगी, क्या होनी चाहिए, उस पर गौर किया जाएगा। कप्तान टीम को नई गाइडलाइंस देंगे। पार्टी तर्जुमानों और सीनियर रहनुमाओं का इजलास अब ये शुरू हो चुका है। बनी गाला में वफाकी काबीना में जो तब्दीलियां की गई हैं, जिसकी वजह से एकदम से हलचल मच गई थी, उसके बाद ये पहली बड़ी बैठक है जो कि आज बाकायदा तौर पर शुरू हो चुकी है। वज़ीर आज़म ने बनी गाला में मुशावरती इजलास बुला लिया है। वहाँ पर जो मौजूद रहनुमा है, पार्टी रहनुमा, उनके साथ इस हवाले से मुशावरत की जाएगी और कुछ अहम गाइडलाइंस हैं, नई गाइडलाइंस हैं जो दी जाएंगी वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से। सीनियर रहनुमाओं का इजलास ये शुरू हो चुका है बनी गाला में। जो रद्दोबदल की गई है वफाकी काबीना में, उसके बाद ये आज पहली बड़ी बैठक है जो कि शुरू हो चुकी है और वज़ीर आज़म ने बनी गाला में ये इजलास बुलाया है। और काबीना में रद्दोबदल की वजूहात क्या थी, ऐसे क्या वजूहात बनी जिसकी वजह से इतने अहम, इतने बड़े फैसले करना पड़े। असद उमर को चलता करना पड़ा, उनको अपना उहदा छोड़कर जाना पड़ा। उसके बाद फिरदौस आशिक अवान साहिबा की बात की जाए तो उनको स्पेशल एडवाइज़र और इंफॉर्मेशन रख लिया गया है। फवाद चौधरी का कलमदान बदल दिया गया है। तो ये वो तमाम तब्दीलियां हैं, इनकी वजूहात क्या थी, इनसे आगाह करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान आज। और कौमी असम्बली और सेनेट के आइंदा इजलासों में हिकमत अमली अब क्या होगी हुकूमत की, उस पर भी गौर किया जाएगा। टिक्का खान सानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। टिक्का खान बताएगा कौन से अहम मामलात पर मुशावरत होगी और वज़ीर आज़म इमरान खान कौन सी ऐसी नई गाइडलाइंस हैं जो कि आज देंगे? जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत इस वक्त बनी गाला में इजलास जारी है, जिसमें पार्टी तर्जुमान, इसके अलावा वफाकी वज़रा और सीनियर रहनुमा जो है वो शरीक है। इसमें ख़ास तौर पे डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान, जिन्हें वज़ीर आज़म के मुआवन ख़ुसूसी बराए इत्तलात व नशरियात की ज़िम्मेदारियाँ सौंपी गई हैं। इसके अलावा फैसल बाबडा, वफाकी वज़ीर मुराद सईद, साथ साथ दीगर जो वज़रा हैं वो भी शामिल है इसमें। जुल्फ़ी बुखारी, उस्मान डार, इसके साथ साथ शेख रशीद भी पहुँचे हैं ख़ुसूसी तौर पर लाहौर से इस इजलास में शिरकत करने के लिए। सेनेटर फैसल जावेद, इसके अलावा कुछ MNAs भी इस इजलास में मौजूद हैं। इसके अलावा उमर अयूब, वज़ीर तवानाई और दीगर ख़ास तौर पे जो वज़ीर आज़म के ख़ास लोग हैं वो इस पर मौजूद हैं। यूसुफ बेग मिर्ज़ा, वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी बराए मीडिया अफेयर्स, वो भी मौजूद है। इसमें पार्टी तर्जुमान जो हैं उनको आज बाकायदा तौर पे हिदायत दी जाएंगी वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से। एक तो वजूहात बताई जाएंगी कि काबीना में रीशफलिंग क्यों करना पड़ी या कुछ वज़रा को हटाया गया। ख़ास तौर पे असद उमर को चूँकि हटाया तो नहीं गया, उनका इस्तीफ़ा आया। इसके साथ साथ आमिर कियानी को हटाया गया, उसकी वजूहात से भी आगाह किया जाएगा। इसके साथ साथ नई हिदायत दी जाएंगी उनको अपना वर्किंग करने के हवाले से, और साथ जो नए अहदाफ दिए जाएंगे, पार्टी बयानिया जो है उससे आगाह किया जाएगा कि किसी सूरत में भी तहरीक इंसाफ जो है वो करप्शन बर्दाश्त नहीं करेगी। इसके साथ साथ अपोजिशन जो है उनकी जो तनकीद बढ़ रही है हुकूमत के ऊपर वफाकी काबीना की रीशफलिंग की, उसकी कैसे उसका मुंह तोड़ जवाब देना है, इस हवाले से बताया जाएगा। मीडिया में कैसे जवाब देना है, TV प्रोग्राम्स के हवाले से उनकी क्या तैयारी कराई जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान एक मुख्तसर ब्रीफिंग देंगे अपने जो तर्जुमान हैं उनको। उसके बाद बाकायदा तौर पे उन्हें हिदायत जारी की जाएंगी कि वो आज से ही बाकायदा हुकूमती बयानिया जो है उसको अवाम के सामने लाए। इसके अलावा मुशावरत की जाएगी उनसे किस तरह हैंडल किया जाए अपोजिशन के एहतजाज को, ख़ास तौर पे महंगाई के ऊपर जो सियासत हो रही है, मुल्क की मईशत के ऊपर जो सियासत हो रही है, इसके साथ साथ जो मुआशी इकाइयाँ हैं, इसके साथ साथ मुआशी पॉलिसी जो है उससे वज़ीर आज़म आगाह करेंगे कि किस तरह इस्तेहकाम लाने की तैयारी हो रही है। इसमें ख़ास तौर पर अब्दुल रज़ाक दाऊद को बुलाया गया है, इसके अलावा परवेज़ खट्टक को बुलाया गया है, वज़ीर दिफा को। इसके अलावा दीगर जो वज़रा है वो आ रही है कि परवेज़ खट्टक का, जिस तरह आपने भी नाम लिया है, उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है वज़ारत दाखिला के हवाले से। वो कहते हैं कि वो समझते थे कि उनको ये कलमदान सौंपा जाएगा, वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आज आगाह करेंगे। जी यकीनन ये पार्टी की ऐसा इंटरनल अफेयर है जो वज़ीर आज़म के सामने ही बात की जा सकती है। इस वक्त पूरी पार्टी का इज्तिमाई पॉलिसी जो है उसके ऊपर बात होगी, इंडिविजुअल बात नहीं की जा सकती। टिक्का, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा, आप हमें साहब मीटिंग के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। हसन अस्करी रिजवी साहब तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया हसन साहब आपके वक्त के लिए। बताइएगा ये जो एकदम से रद्दोबदल हो गई काबीना के अंदर मुल्क की मईशत के हवाले से, फॉर एग्जाम्पल अगर हम पहले बात करें तो ये मुल्क की मईशत के लिए बेहतर हो सकती है? मुशीर ख़जाना हफीज़ शेख, वज़ीर ख़जाना असद उमर से किस तरह से मुख्तलिफ हो सकते हैं?
تو یہ تبدیلیاں جو کی جا رہی ہیں اس کی وجہ یہ تھی کہ بہت سی ان کی پالیسیز پہ خاطر آئے جن کو مل نہیں رہے تھے. انفلیشن بڑی، پرائس ہائیک عام آدمیوں کے لیے ہوا، آئی ایم ایف کی ڈبیٹ تھی، پھر وہ جو ایک اسکیم جو ہے معافی کی اسکیم جو تھی وہ ڈسپیوٹ میں تھی. تو ایسی صورت میں انہوں نے تبدیلیاں کی ہیں. خاص کر اصل اعتراض فائنینس پہ تھا. اب جو نئے فائنینس منسٹر لیے ہیں ہم نہیں کہہ سکتے اس سٹیج پہ کہ وہ بہتر ہوں گے، یہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن اصل چیلنج تو عمران خان صاحب کے لیے یہی ہے کہ یہ تبدیلیاں اس وجہ سے کی گئی کہ ان کا خیال ہے کہ جو پرفارمنس پہ شکایات ہیں وہ دور ہو جائیں گی، اور اگر نہیں ہوتی تو یہ ایک بہت بڑی ناکامی سمجھا جائے گا. لیکن فی الحال جب تک پالیسیز کا اعلان نہ ہو، کچھ نئی چیزیں سامنے نہ آئیں، یہ نہیں کہا جا سکتا کہ صرف تبدیلی سے بہتری ہوتی ہے. اصل میں پالیسیز کو حالات سامنے رکھ کے اگر مؤثر طور پہ امپلیمنٹ کیا جائے تب پتہ لگے گا کہ واقعی بہتری ہوئی ہے. فی الحال تو امید ہی کی جا سکتی ہے کہ اس سے کوئی بہتری ہوگی، عوام کو کچھ ریلیف ملے گا. اچھا حسن صاحب، اب ہم جس طرح سے یہ کیبنٹ میں ہم نے ری شفلنگ دیکھی ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ زیادہ تر اسپیشل اسسٹنٹس آئے ہیں یا ایڈوائزرز آئے ہیں جو اپنے متعلقہ پروفیشن میں ایکسپرٹیز رکھتے ہیں. تو ہم ان پرانے چہروں کے ساتھ ایک مثبت تبدیلی بحیثیت قوم توقع رکھ سکتے ہیں اس کی؟ جو ایکسپرٹس جو انہوں نے بلائے ہیں وہ تو فائنینس میں آپ کہہ لیں، ہوم منسٹر جو آئے ہیں وہ جو ہیں وہ بھی اس فیلڈ کے کافی تجربے کار ہیں جنرل مشرف کے زمانے سے. تو اب یہی دو ایریاز ہیں جن میں کافی مسائل ہیں. تو اگر ان پروفیشنلز نے کام کر کے کچھ دکھا دیا، لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ زبانی تو یہ کہہ سکتے ہیں یہ کام کرنا چاہیے، اصل ہے امپلیمنٹیشن کا پروسیس. کس حد تک یہ پالیسیز کو امپلیمنٹ کروا سکیں گے، اس کی بنیاد پہ کامیابی اور ناکامی کا فیصلہ ہوگا. پالیسی امپلیمنٹیشن کی کتنی ذمہ داری کپتان پر عائد ہوتی ہے؟ کیونکہ یہ جو ساری رد و بدل ہوئی ہے، اپوزیشن کہہ رہی ہے صرف اسد عمر کا فیلئر نہیں ہے، یہ کپتان کا فیلئر ہے. دیکھیے، اپوزیشن سے تو آپ کبھی یہ امید کریں ہی نہ کہ وہ تعریف کر سکتے ہوں، گورنمنٹ کی ہوتا ہی نہیں کبھی. اور ویسے بھی اس سے پہلے اسد عمر کے خلاف کرٹیسزم تھا ان کا کہ ان کو چینج کیجئے. آپ اخبارات پڑھ سکتے ہیں، میڈیا پہ پروگرام چل رہے تھے. اب چونکہ ان کو فارغ کر دیا ہے تو اب وہ ہے کہ یہ ذمہ داری عمران پہ ہے. ٹھیک ہے، لیڈر کی، پرائم منسٹر کی حیثیت سے الٹیمیٹ ذمہ داری پرائم منسٹر ہی کی ہوتی ہے، لیکن بنیادی جو فیلئر پرسن کنسرنڈ کا ہوتا ہے. اور لیکن جب نیٹ ریزلٹ آپ نکالتے ہیں تو الٹیمیٹلی لیڈرشپ ہی کو آپ اچھا یا برا کہتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. اب ہم دیکھنے والوں کو بتا رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی کابینہ میں 4 نئے مشیر اور معاون خصوصی کی تقرری کے بعد اس وقت معاونین خصوصی اور مشیروں کی تعداد 17 ہو چکی ہے. اور یہ وہ صاحبان ہیں جو براہ راست منتخب نمائندے تو نہیں ہیں لیکن اپنے متعلقہ شعبوں میں تجربہ ضرور رکھتے ہیں، اور اس کے باعث انہیں مختلف وزارتیں سونپی گئی ہیں. اور اس سلسلے کی سب سے اہم تقرری ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ کی ہے جنہیں مشیر خزانہ مقرر کیا گیا ہے. ڈاکٹر مجاہد بریلوی صاحب سینئر جرنلسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ کا. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ اب یہ جو مشیروں اور اسپیشل ایڈوائزرز کو رکھا گیا ہے، یہ سوال میں نے ڈاکٹر صاحب سے بھی کیا تھا، ڈاکٹر حسن سے، کہ اس سے ہم ایک مثبت تبدیلی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کیونکہ چہرے پرانے ہیں جن کے اوپر تنقید بھی کرتے رہے ہیں، جن کے ساتھ ایسوسیشن رہی ہے، جیسے پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے حفیظ شیخ صاحب. تو وہ آپ نے مجھے ڈاکٹر آپ کہہ رہی ہیں کیا؟ مجاہد بریلوی صاحب، ڈاکٹر حسن عسکری صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ. میں بابا رحمان کی طرح ہمارا کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں یا لیاقت حسین کی طرح غلط فہمی ہوئی ہے آپ کو. میں تو بہت ہی طالب علم ہوں، بہت ہی تھرڈ ڈویژن طالب علم رہا ہوں. میں کہہ رہی مجھے کچھ غلط فہمی ہوئی، میں نے سمجھا ہو سکتا ہے آپ کسی اور سے کچھ سوال کر رہی ہوں. تو مجاہد صاحب آپ سے بات یہ دیکھیں، یہ ابھی جو میں گفتگو سن رہا تھا کہ جن کی پالیسیوں کے تحت ہو، دیکھیں جی مجھے اور آپ کو اس وقت یہ علم نہیں کہ مودی کا فائنینس منسٹر کون ہے، ٹرمپ کا فائنینس منسٹر کون ہے، سری لنکا کا فائنینس منسٹر کون ہے، میڈم تھریشا کا فلم یہ جو بریگزٹ ہو رہا ہے اس کا ایون فارن منسٹر بھی شاید مشکل سے نام یاد آئے ہو. مقصد یہ ہے کہ یہ اگر جو کامیابی ہوتی ہے یا ناکامی ہوتی ہے وہ حکومت کی ہوتی ہے.
اور میں ابھی تک یعنی یہ نہیں کہوں گا کہ ناکام ہو گئے، میں ابھی تک آخری امید بھی سمجھتا ہوں اور زرداریوں اور شریکوں کے مقابلے میں سمجھتا ہوں کہ ابھی عمران خان ہی اس سے ہو وابستہ کی جا سکتی ہے، اور اگر یہ امید ٹوٹی تو اس ملک کا بہت بڑا نقصان ہوگا۔ ایک طویل عرصے بعد لوگ یہ تبدیلی دیکھ رہے ہیں، لیکن بدقسمتی سے خان صاحب کی یہ بھول ہوئی کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ان کے پاس مکمل اقتدار اور مکمل اختیارات دیا گئے ہیں۔ یہی غلط فہمی جب پہلی بار اقتدار 1988 میں ہماری محترمہ بے نظیر بھٹو نے لیا تھا، ان کو بھی یہ غلط فہمی ہو گئی تھی، لیکن پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہیں غلام رضا خان کو صدر قبول کرنا پڑا، یعقوب خان کو کرنا پڑا، اور بہرحال 1.5 سال بھی ان کی گورنمنٹ نہیں چلی۔ تو خان صاحب کو یہ علم پاکستان کی سیاسی تاریخ کا یہ ضرور علم ہونا چاہیے تھا کہ پاکستان میں اسلام آباد پر بیٹھنے پہ جو بیٹھتا ہے اس میں اس کا کلیدی کردار نہیں ہوتا، مقتدر ادارے انفلوئنس کرتے ہیں، اور چاہے وہ کتنی جو ہے آزاد پرائم منسٹر اپنے کو کہے، تو اسی لیے وہ بہت آزادانہ فیصلے کر رہے تھے، آزادانہ طور پر جو ہے مختلف بڑے بڑے عہدوں پہ لوگوں کو مشیروں کو لگا رہے تھے۔ اور پھر میں عموماً یہ کہتا ہوں کہ انہوں نے بنی گالا کے اپنے کسی دوست کو جو ہے بے روزگار رہنے نہیں دیا، سب کو کسی کام سے لگا دیا، اور اب آ گئی پارٹی کہیں اور چلی گئی۔ یعنی یہ جو سب سے بڑی ناکامی ہوئی خان صاحب کی، جو میں پہلے بھی کہتا تھا، تو کہتے جی تحریک انصاف بہت بڑی پارٹی میں نے بنا دی ہے۔ آج آپ پارٹی دیکھیں نا، خود چیئرمین جو ہے پرائم منسٹر، نائب صدر، سیکرٹری جنرل غالباً ملک کا صدر، انفارمیشن سیکرٹری فواد چودھری، جتنے بھی عہدے تھے تمام دیکھیں تھے پارٹی کے۔ سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ ان کی پارٹی نکل گئی، اور اب جو لوگ شامل ہو رہے ہیں ان کا بیک گراؤنڈ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، غالباً جو کابینہ کے 56 لوگ بیٹھے ہیں یہ کاف لیگ، نون لیگ، مشرف لیگ کے لوگ ہیں۔ اچھا، اب یہ جو لوگ شامل ہو گئے ہیں، آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کا بیک گراؤنڈ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف میں آؤں گی، یہ ٹیکنوکریٹس ہیں اور یہ شامل ہو گئے ہیں باقاعدہ مشیروں کی حیثیت سے یا معاون خصوصی کی حیثیت سے، تو وہ جو صدارتی نظام کی ایک گونج سنائی دے رہی تھی گزشتہ دنوں میں، وہ صحیح ثابت ہونے کو ہے؟ دیکھیے ٹیکنوکریٹ کی تعداد تھوڑی ہے، جتنی بڑی یہ کیبنٹ ہے، اگر آپ کیبنٹ کو جج کریں گے تو میجورٹی اس میں علاوہ چند ایک کے باقی تمام کے تمام جو پارلیمنٹ کے ممبر ہیں، اور صرف کچھ ایسے ٹیکنوکریٹس ہیں، تین چار کہہ لیں، یا ہو سکتا ہے تھوڑے سے زیادہ ہو، جو مشیر کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، جو ممبر نہیں ہیں۔ تو یہ پریزیڈنشل سسٹم، اس کے باوجود ہم قرار نہیں دے سکتے۔ پریزیڈنشل سسٹم لیکن اگر ہم ان کا ٹوٹل کام کریں تو معاون خصوصی اور جو مشیر ہیں ان کی تعداد اب ٹوٹلی 17 ہو چکی ہے ڈاکٹر صاحب۔ جی 17 کے 17 نان الیکٹڈ نہیں ہیں، کچھ ان میں سے 8 ان میں سے نان الیکٹڈ ہیں، آپ چیک کر لیجیے، سارے نان الیکٹڈ نہیں ہیں۔ مشیر ضرور ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ مشیر بنیادی جو فرق ہے پریزیڈنشل اور پارلیمنٹری میں وہ یہ ہے کہ جب تک کسی گورنمنٹ کا فیصلہ فیوچر پارلیمنٹ ڈیسائیڈ کرتی ہے وہ پارلیمانی سسٹم ہوتا ہے، لہذا ابھی تک پاکستان پارلیمانی نظام حکومت ہے، باقی رہا کچھ جگہ پروفیشنلز موجود ہیں۔ اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ وہ کام کر سکیں گے، پرفارم کر سکیں گے۔ اگر تو انہوں نے پرفارم کیا تو یہ کشتی چاہے وہ پروفیشنلز پہ چل رہی ہے، چاہے وہ سیاستدانوں پہ چل رہی ہے، کشتی چل پڑے گی آگے کی طرف، ورنہ جو ہے ان کی مشکلات میں اضافہ ہوگا، اور الٹیمیٹلی بلیم جو ہے وہ جو بھی پرائم منسٹر ہوتا ہے اسی پہ ہوتا ہے۔ مجاہد صاحب، یہ جو ایڈ ہوئے ہیں نان الیکٹڈ ٹیکنوکریٹس اب مشیروں کی حیثیت سے یا اسپیشل اسسٹنٹس کی حیثیت سے، آپ کی کیا امیدیں وابستہ ہیں کہ کیا یہ قوم کی توقعات پر پورا اتر سکیں گے، اپنی ایکسپرٹیز کا صحیح طریقے سے استعمال کرتے ہوئے ہمیں بحران سے نکال پائیں گے؟ تھوڑی سی میں کریکٹ کر دوں کہ جہاں یہ مسئلہ صدارتی اور پارلیمانی نظام کا نہیں ہے، کیا جب گیلانی صاحب پرائم منسٹر تھے تو اختیارات کس کے پاس تھے؟ زرداری صاحب کے پاس تھے نا؟ کیا میرے خیال میں تو گیلانی صاحب جو ہے وہ اپنے سوری ٹو سے گھر سے نکلتے ہوئے پوچھتے ہوں گے کہ میں نکلوں یا نہیں نکلوں، تو وہ پارلیمانی نظام تھا۔ آپ یہ بتائیے کہ جب نواز شریف کے صدر ممنون حسین تھے بھلے پارلیمانی بیچارے صدر کی کیا حیثیت تھی؟ ہاں مشرف صاحب جب صدر تھے تو پرائم منسٹر کی حیثیت کیا تھی؟ ہم نے دیکھی صدر پرائم منسٹر کی اہمیت نہیں ہوتی بات۔ ایوب خان کے زمانے میں جو ہے 10 سال پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ، ہمیں یاد بھی نہیں ہے کون ہے، مشرف صاحب کا دور رہا۔ بنیادی بات یہ ہے کہ دیکھیں بدقسمتی سے پاکستان میں فرد واحد کی گورنمنٹ ہوتی ہے،
نون لیگ بغیر نواز شریف کے مائنس, عمران خان تحریک انصاف مائنس, زرداریوں بھٹو کے بغیر مائنس, مولانا آپ کتنے. تو یہ جو ہم بحثیں پڑ جاتے ہیں جی پارلیمانی نظام کو بہت طاقتور ہوتا ہے, اور آپ نے پارلیمانی نظام میں پہلے ہی اس وقت جو ہے اگر آپ کو یاد ہو ہم نے جو 8ویں 9ویں 13ویں یا 14ویں ترمیم کی تھی جس میں ایک پارلیمنٹ کے رکن سے یہ رائٹ چھین لیا تھا کہ وہ ود ان دا پارلیمانی پارٹی بھی پرائم منسٹر کو کرٹیسائز کر سکے ان کی پالیسی کا. تو کیا بات کرتے ہیں پارلیمانی نظام کی جناب, جب آپ اپنی پارلیمانی پارٹی میں بولنے کا کسی کو رائٹ نہیں دیتے. تو یہ صدارتی پارلیمانی نظام کی بحث نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جو آپ نے پہلے بھی کہا کہ بیشتر لوگ جو ہیں نعیم الحق, افتخار درانی, مرزا, طاہر خان, فلاں, ندیم بابر, فلاں عبدی شیخ, یعنی یہ جو ہے اس کا مطلب یہ کہ آپ نے جو اتنی لمبی اسٹرگل کے بعد 150-65 لوگ اپنے اکٹھے قومی اسمبلی کرائے تھے, ان میں 15 بھی اتنے کمپیٹنٹ اور اہل نہیں ہے کہ انہیں آپ وظیفے دے سکیں. بالکل یہ بہت بڑا سوال ہے. یہ اٹھایا بھی جا رہا ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ کیا آپ کی کیبنٹ میں ایسے لوگ موجود نہیں تھے جن کو آپ یوٹیلائز کر سکتے. بہت شکریہ آپ کا مجاہد بریلوی صاحب اور ڈاکٹر حسن عسکری رضوی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. اب وفاق میں جو رد و بدل ہوئی ہے اس پر بہت سارے کچھ تحفظات بھی ہیں اور کچھ لوگ اسے ویلکم بھی کر رہے ہیں. ایون پی ٹی آئی کے اپنے اندر لوگ ایسے ہیں جو کہ اس رد و بدل کے اوپر تھوڑے نالا نظر آتے ہیں, اپنے تحفظات سامنے رکھ رہے ہیں. جس طرح آج پرویز خٹک صاحب نے وزارت داخلہ کا جو قلمدان سونپا گیا ہے اعجاز شاہ کو, اس کے اوپر اپنے تحفظات کا اظہار رکھا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ پارٹی کے اندر بہت ساری دھڑے بندی ہے جس کی وجہ سے بہت سارے اختلافات سامنے آ رہے ہیں. تو پارٹی کو پہلے خود یونائٹ ہونا پڑے گا تاکہ قوم کے بہتر ترین مفاد کے اندر پارٹی اپنی بہترین پرفارمنس دے سکے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. کافی دیر سے صحت پر فوکس کرتی آ رہی ہے, اور ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارا سندھ میں ہمارا صحت کا جو انفراسٹرکچر ہے بہت کمزور ہے. بہت سی جگہ ہے جہاں ہمیں امپروومنٹ لانا پڑے گا, اور یہ جو ایک قسم کا جہد ہوگا ایک انقلاب لانے کے لیے ہمارا صحت کا نظام, ایک نیا صحت کا نظام کھڑا کرنے کے لیے سندھ میں, یہ تو ایک لمبا سفر ہوگا اور ہم نے سب مل کر اس کے لیے کام کرنا پڑے گا. لیکن میں سندھ حکومت کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے ہم نے وہ یہاں جو بون میرو ٹرانسپلانٹ فیسلٹی ہے, جو لیور ٹرانسپلانٹ فیسلٹی ہے, جو کڈنی ٹرانسپلانٹ فیسلٹی ہے, یہ سب چیزیں پبلک سیکٹر فیسلٹیز میں ہونا بہت ضروری ہے تاکہ ہم کم پرائس پہ غریب آدمی کو سستا علاج پہنچا سکیں. اسی سلسلے میں جس طریقے سے سندھ حکومت نے دل کی مرض کے لیے, ہارٹ اٹیکس کے لیے, کارڈیو ویسکولر ڈیزیزز کے لیے NICVD کا دل کا ہاسپٹل کو 100% مفت قرار دے دیا اور پورا سندھ میں پھیلا دیا ہے, یہ بھی ایک قسم کا انقلاب ہی ہے. اور جس طریقے سے یہاں بھی لیور اور کڈنی کی ٹریٹمنٹ اور ٹرانسپلانٹ ہو رہے ہیں, یہ بھی پبلک سیکٹر ادارہ ہے. اسی طریقے سے گمبٹ کی تحصیل ہے خیرپور میں, اور گمبٹ کی جو یونیورسٹی ہے, گمبٹ کی جو ہاسپٹل ہے, وہاں بھی جو لیور ٹرانسپلانٹس ہو رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کا یہ سندھ کا ایک بہت بڑا کامیابی ہے کہ اس قسم کی دور دراز علاقہ میں بھی مفت علاج لیور کا ٹرانسپلانٹ تک فراہم کیا جا رہا ہے. اور اسی سلسلے میں جس طریقے سے آپ نے JPMC کو بہتر کیا ہے, JPMC میں سائبر نائف مشین کے تھرو کینسر کی علاج جو انٹروڈیوس کیا گیا ہے, یہ بھی سندھ کا انقلاب ہے, پاکستان کا انقلاب ہے کہ ہمارے پاس صرف دو مشینز ہے جو کہ یہ علاج کر سکتے ہیں, یہ ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں, اور وہ بھی آپ کا شہر, آپ کا کراچی میں ہے. یہ آپ کا کامیابی ہے اور اس پہ بھی ہم بہت فخرمند ہیں. ہمارا انشاءاللہ تعالی الٹیمیٹ گول یہ ہوگا کہ ہم سارے جو سندھ کے صحت کا انفراسٹرکچر ہے, جو کہ سندھ کے ہاسپٹلس ہیں, ہم سب ہاسپٹلس کو اسی سٹینڈرڈز تک لے آئے جس سے ہم سب مطمئن ہو سکتے. اس کام کے لیے ہمیں آپ کی ساتھ چاہیے ہوگا, میڈیکل کمیونٹی کا ساتھ چاہیے ہوگا. ہم نے مل بیٹھ کے جو ہمارے مسائل ہے ان کا حل نکالنا پڑے گا تاکہ ہم مل کے ہمارے عوام کو مسائل حل کر سکیں. ہمارے حکومتی لیول پر, حکومتی سطح پر بہت سے مشکلات ہیں. فسکل سپیس ہمارا کم ہے. وفاق جو ہے وہ سندھ کا پیسہ نہیں دے رہا ہے.
आज मुझे पता चला कि पिछला साल में हमारा जो पैसा ड्यू था उसमें से 50% काम हमें मिल रहा है। आप सोच सकते हो कि अगर आपको 50% काम इस हॉस्पिटल के लिए बजट मिलेगा, आप क्या करेंगे? ये हमारे लिए एक बहुत बहुत बड़ा मसला है कि जितने आप स्कूल्स बना सकते हैं वो फ़ौरन आधा आप बनेंगे। जो हॉस्पिटल्स में काम करना था वो आधा हो जाएगा, जो रोज़गार देना था हमने वो आधा देंगे। लेकिन हमारा कम पैसा ज़रूर हो लेकिन ज़्यादा मेहनत होगा, हम मिल के काम करेंगे और कम पैसा से ज़्यादा मेहनत से आवाम की खिदमत करते रहेंगे। अगर हमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की तरफ जाना पड़ेंगे तो हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की तरफ जाएंगे। पब्लिक न्यूज रूम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के बाद अब पाक ईरान बॉर्डर पर भी बाड़ लगाने का फैसला कर लिया है। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उनका कहना था कि बलूचिस्तान में 14 जवानों की शहादत में मुलविस दहशतगर्दों के ठिकाने ईरान में हैं। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि मुसद्दिका इत्तलात हैं कि दहशतगर्दी की ये कार्रवाई बलोच दहशतगर्द तंजीम ने की। मकरान कोस्टल हाईवे पर 14 अफराद के कत्ल पर दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई न करने पर पाकिस्तान ने ईरान से शदीद एहतजाज किया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि 18 अप्रैल को सरहद पार से 15 दहशतगर्द पाकिस्तान दाखिल हुए। फ्रंटियर कोर की वर्दी पहने दहशतगर्दों ने बसों को रोका और शनाख्त करके 14 पाकिस्तानियों को शहीद कर दिया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि शोहदा में 10 जवानों का ताल्लुक पाक नेवी, 3 का फिजाइया और 1 का कोस्टल गार्ड से था। आइडेंटिफाई करने के बाद 14 पाकिस्तानियों को शहीद किया गया, जिसमें 10 जवान पाकिस्तान नेवी के थे, 3 पाकिस्तान एयरफोर्स से उनका ताल्लुक था और 1 शहीद का ताल्लुक कोस्टल गार्ड से। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि एक ग्रुप BRIA सानिया की जिम्मेदारी कबूल की जिसके ट्रेनिंग और लॉजिस्टिक कैंप्स ईरान की सरहद के पार वाक़या हैं। इन कैंप्स की निशानदही कर ली गई है और ईरान को पाकिस्तान की तवक्कुआत से भी आगाह कर दिया गया है। PRA के नाम से वो पुकारा जाता है। नंबर ऑफ बलोच टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस उसका हिस्सेदार हैं और उन्होंने इस वाक़े की जिम्मेदारी कबूल कर ली है। नए अलायंस BRA के ट्रेनिंग कैंप्स और लॉजिस्टिकल कैंप्स ईरान की सरहद के अंदर और रीजन की तरफ वाक़ हैं। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि अफगानिस्तान की तरह ईरान से मिलने वाली 950 किलोमीटर सरहद पर भी बाड़ लगाई जाएगी। हेली सर्विस से भी निगरानी का फैसला किया गया है। हमने फैसला किया कि इन चीज़ों को तदारुक के लिए हम अपने इस बॉर्डर को फेंस करें, जिस तरह हम पाक अफगान बॉर्डर को फेंस कर रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि वज़ीर आज़म कल ईरान जा रहे हैं। पाकिस्तान की ख्वाहिश और पॉलिसी है कि चारों पड़ोसियों से अच्छे ताल्लुकात हों। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि भारत बाहमी बातचीत चाहता है, न सालसी, लेकिन वहाँ इलेक्शन BJP जीते या कांग्रेस, बातचीत के सिवा कोई रास्ता नहीं। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि माजी की गलतियाँ नहीं दोहराना चाहते। अब बलूचिस्तान में ऑपरेशन नहीं करना, जख्मों पर मरहम रखना है। तो ये एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है आज वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की जानिब से। कुछ अहम हक़ाइक़ रखे गए हैं कौम के सामने, दुनिया के सामने। वज़ीर आज़म इमरान खान कल रवाना होंगे, 2 रोज़ा दौरा होगा उनका ईरान पर। वहाँ पर वो हम मुलाकातें भी करेंगे। ईरानी सदर हसन रूहानी से मुलाकात होगी, बाकी आला हुकाम से मुलाकातें होंगी। चारों हमसाए हमारे ऐसे हैं और पाकिस्तान की पॉलिसी ये है कि चारों हमसायों से अच्छे ताल्लुकात रखने का ख्वाहां है। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरे से पहले अब ये अफसोसनाक वाक़या पेश आ गया था मकरान कोस्टल हाईवे पर, और उस पर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान ने ईरान के साथ शेयर की हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का भी मुज़म्मती बयान सामने आया है और कहा गया है कि इस पर एक्शन ज़रूर लिया जाएगा।
वजीर आजम इमरान खान का हुकूमत संभालने के बाद ईरान का पहला दौरा है। वजीर आजम से ईरान के सुप्रीम लीडर और सदर की अलग अलग मुलाकातें होंगी। मुलाकातों में खित्ते की सूरत हाल, अमनो अमान और आलमी हालात पर तबादला ख्याल किया जाएगा। मुलाकातों में पाक ईरान ताल्लुकात, मसला कश्मीर, अफगानिस्तान में अमनो अमान की सूरत हाल पर बातचीत होगी। वजीर आजम इमरान खान के एजाज में जियाफत का एहतमाम भी किया जाएगा। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी, वजीर पोर्ट एंड शिपिंग अली ज़ैदी और मुआविन ख़ुसूसी जुल्फी बुखारी भी वजीर आजम इमरान खान के हमरा होंगे। तो अब आज जो वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें अपने तहफ़्फ़ुज़ात पूरी कौम के सामने रखे हैं। इस पे मामले पे मज़ीद बात करेंगे। हुमा बकाई साहिबा तज्ज़ियाकार उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आपका हुमा साहिबा, आपने वक्त दिया है। ये बताएगा कि ईरान को आगाह कर दिया गया है, इन्फॉर्मेशन शेयर की गई है और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ कि हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया है। मुज़म्मत से आगे बढ़कर कोई बाकायदा एक्शन लेगा ईरान इस दफ़ा? हम एक्शन ले न ले, हम एक्शन जरूर ले रहे हैं और वो ये है कि हम बॉर्डर फेंसिंग पे जा रहे हैं और बेहतर बॉर्डर मैनेजमेंट मैकेनिज्म की इदराक चाहते हैं। देखिए, अफगानिस्तान से भी पाकिस्तान बेहतर ताल्लुकात चाहता है, लेकिन अफगानिस्तान के हवाले से भी पाकिस्तान बॉर्डर फेंसिंग कर रहा है क्योंकि यही तहफ़्फ़ुज़ात है कि अफगानिस्तान कहता है कि जी आपकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल होती है और हम कहते हैं अफगानिस्तान की सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल होती है। ईरान के साथ भी तकरीबन यही सूरत हाल है। पाकिस्तान में ये ख्याल है कि जी, और इस बात का इजहार भी किया फॉरेन मिनिस्टर साहब ने कि ईरान की ज़मीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल होती है। फिर कुलविशेव यातेश की भी आपको उनका भी एक ईरान से लिंक बनता था। सिर्फ मुझे जो थोड़ा सा इस वक्त शाह महमूद कुरैशी साहब की जो स्पीच आई है वो टाइमिंग पे थोड़ा सा ख्याल किया जा सकता है क्योंकि ये एग्जैक्टली क्लैश कर रही है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के ईरान के विजिट से ना। और एक दफ़ा पहले भी अगर आपको याद हो कि जब ईरान के फॉरेन डेलीगेशन यहाँ आया हुआ था तो मीडिया में ऐसी चीजें लीक हुई थी जो सबोटाज करती थी कंसोलिडेशन ऑफ रिलेशनशिप को। और इस वक्त तो हम ऑलरेडी वहाँ थे कि ये अंडरस्टैंडिंग या ये परसेप्शन इमर्ज हो रहा था कि शायद इमरान खान साहब की हुकूमत का रियाद की तरफ झुकाव कदर ज़्यादा है और ये पर्टिकुलर ट्रिप जो था वो बैलेंसिंग एक्ट के तौर पे देखा जा रहा था। तो मेरा ख्याल है टाइमिंग थोड़ी सी आउट है, लेकिन उसका इतराज़ किया जाता है उस पर क्योंकि जिस वक्त पुलवामा का अटैक हुआ उस वक्त ईरान ने भी पाकिस्तान की तरफ उंगली उठाई। तो मेरा ख्याल है कि अफगानिस्तान ने भी पाकिस्तान की तरफ उंगली उठाई। तो वहाँ पे हमें सोल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच रखनी चाहिए और सोल्यूशन ओरिएंटेड अप्रोच ये है कि हम बेहतर बॉर्डर मैनेजमेंट मैकेनिज्म को इन प्लेस लाएं। ये पहली ऑपरेशनल स्ट्रेटजी होगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर हुमा बकाई साहिबा। आप हमें बात करी थी सारे मामले पर और आपकी नज़र में आपका ये कहना है कि जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की टाइमिंग है वो थोड़ा सा शायद डिस्टर्ब कर सकती है क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान कल 2 रोज़ा दौरे पर जा रहे हैं ईरान में और वहाँ पर अहम मामलात पर, अहम शोबों में ताउन पर बातचीत होगी। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कुछ मज़ीद अहम इशूज़ पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। उनके पास जाऊं और उनसे कहूं कि आप वो कैबिनेट का हिस्सा रहें और दुनिया में मुल्क मईशत की वजह से रूस टूटा, कोई रूस पे किसी ने हमला नहीं किया, कोई ताजिकिस्तान उज़्बेकिस्तान पे कोई मुजाहरा नहीं हुआ, मईशत बैठ गई, मुल्क टूट गया और मुल्क की मईशत को सालमियत की हद तक ख़तरा लाहक हो चुका था और सिर्फ वो ख़तरा लाहक था चोरों, डाकुओं, आसफ जरदारी, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की वजह से। और ये इंशाअल्लाह ताला प्राइम मिनिस्टर कल जा रहे हैं कोयटा हाउसिंग के इफ्तिताह के लिए। 21 को वो ईरान जा रहे हैं, 22 को, 25 को चीन जा रहे हैं और पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा हिस्टोरिकल ML1 चीन के साथ साइन होगा। उसकी डिज़ाइनिंग मुकम्मल हो गई है और हमारी कोशिश है कि लोग जो इमरान खान के साथ खड़े हैं और इस वजह से खड़े हैं कि एक तब्दीली आए और उनके मसाइल हल हों, उस मसाइल को हल करने के लिए भरपूर कोशिश की जाए। शेख साहब, अहम इजलास था, इसमें जो जिन वज़रा के कलमदान तब्दील किए गए वो आज इस इजलास में शरीक नहीं थे। परवेज़ खटक तो स्पोक्स पर्सन नहीं है, खुसरो साहब थे जिनकी आपको शिकायत है, वो ठीक ठाक थे। फवाद चौधरी अब स्पोक्स पर्सन नहीं है, बाकी सब लोग वो सब साथ हैं जी, सब साथ हैं।
सिर्फ एक असद को मैं इंशाल्लाह मनाने जाऊंगा। असद उमर के हवाले से कोई जो साहब नहीं थे, एमएनए तो है ना। असद उमर के हवाले से इजलास में कोई बात हुई है? असद नहीं, देखें एक वजीर को सिर्फ निकाला गया और वो भी प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि दवाइयों की प्राइस की वजह से, बाकी किसी वजीर को नहीं निकाला गया। असद उमर ने इस्तीफा दिया है, वो पीटीआई का हिस्सा है, वो पीटीआई की सोच है, उसकी इमरान खान के लिए कुर्बानी है और मुझे यकीन है आज नहीं कल, कल नहीं तो परसों वो वापस किसी ना किसी शोबे में किसी ना किसी तरीके से वापस आ ब्यूरोक्रेसी में कोई तब्दीली हो रही है? मेरे यहाँ तो कोई डिस्कशन नहीं हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने असद उमर के बारे में इजलास में क्या बात की? अच्छे अल्फाज इस्तेमाल। क्या और वापस आ रहे हैं काबीना में? तब्दीली एक्सप्रेस में 6 महीने से आया हूँ लंदन से। वेलकम बैक। चेयरमैन नैब की सिफारिश पर अब हुसैन असगर को डिप्टी चेयरमैन नैब मुकर्रर करने का फैसला कर लिया गया है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी इस तैनाती की बाकायदा तौर पर मंजूरी देंगे। यहाँ फैसला किया गया है चेयरमैन नैब की सिफारिश पर हुसैन असगर को डिप्टी चेयरमैन नैब मुकर्रर करने का फैसला कर लिया है। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखिए। वजारत कानून की मंजूरी के बाद समरी सदर मुमलिकत को भिजवाई जाएगी। जराये के मुताबिक चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने हुसैन असगर की तैनाती की सिफारिश की। हुसैन असगर पुलिस सर्विस के ग्रेड 22 के अफसर हैं। हुसैन असगर इस वक्त पंजाब में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। जराये के मुताबिक चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने हुसैन असगर की तैनाती की सिफारिश की। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी आज हुसैन असगर को डिप्टी चेयरमैन नैब तैनात करने की मंजूरी देंगे। हुसैन असगर ने पाकपतन अराजी केस में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर तहकीकात की थी। तहकीकाती रिपोर्ट में नवाज शरीफ को अराजी अलाट करने का जिम्मेदार करार दिया गया था। और अब आपको बताते हैं वज़ीर मुमलिकत बराए मौसमियाती तब्दीली ज़रताज गुल का कहना है कि वज़ीर आज़म काबीना में रद्द बदल का इख्तियार रखते हैं। कारकर्दगी पर मज़ीद तब्दीलियां भी मुतवक्के हैं। फैसल शाही ने ये रिपोर्ट तैयार की है, देखिए। वजीर मुमलिकत ज़रताज गुल का एक मुनक्किदा तकरीब के बाद मीडिया टॉक करते हुए कहना था, इमरान खान एक बहादुर और ईमानदार लीडर हैं। काबीना में रद्दो बदल सिर्फ बहादुर आदमी ही कर सकता है। उनका कहना था, इमरान खान ने अगर मरकज में किसी को नहीं छोड़ा तो इसका मतलब है कहीं और भी तब्दीलियां हो सकती हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एक बहादुर शख्स है, जिद्दार शख्स है। अगर उनको फील हुआ कि जिस तरीके से वो चाह रहे थे उनको रीशफलिंग की जरूरत है, ही डिड दैट। ज़रताज गुल का कहना था, हमें मानना पड़ेगा कि मानसून का पैटर्न तब्दील हो रहा है। हालिया बारिशों ने मुल्क में तबाही मचा दी। उनका कहना था, किसानों के नुकसानात का डेटा तैयार किया जाएगा। फसलें एन बिल्कुल जब पक के तैयार खड़ी हैं तो उसके ऊपर बारिश हो जाए तो ये किसान की तकलीफ का इससे ज़्यादा और कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता है। ये उनकी पूरी साल की जमा पूंजी और उनकी रोज़ी रोटी होती है। तो उसमें प्राइम मिनिस्टर ने बहुत सारे इनिशिएटिव लिए हैं। डेटा हमारे पास आएगा, रिलीफ भी देंगे। ज़रताज गुल का कहना था, पाकिस्तान को 92 का वर्ल्ड कप भी इमरान खान ने जितवाया। कप्तान को पता है किस खिलाड़ी को कहां इस्तेमाल करना है। फैसल शाही, पब्लिक न्यूज़, इस्लामाबाद। तो काबीना में रद्दोबदल के हवाले से ज़रताज गुल का मौक़िफ़ क्या था, ये आपने इस रिपोर्ट में जाना है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे हेडलाइंस के साथ और कुछ मज़ीद अहम इश्यूज़ पर भी बात होगी। हमारे साथ रहिएगा।